आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। आज जदीद भारत को मुत्तहिद करने वाले मर्द आहन सरदार वल्लभ भाई पटेल की यौम पैदाइश पर पूरे मुल्क में इत्तेहाद का कौमी दिन मनाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने लोगों पर जोर दिया है कि वो मनफी बातों से दूर रहें जिनके जरिए मजहब, जात पात और जबान के नाम पर बांटने की कोशिश की जाती है। मोरबी में पुल गिरने के वाक़े के तनाजुर में वजीर आजम ने सूरत हाल की करीबी निगरानी करने और मुतासरा अफराद को हर मुमकिन इमदाद पहुंचाने की हिदायत दी है। जम्मू कश्मीर में पुलिस ने बैनुल-अक़वामी सरहद के नजदीक एक ड्रोन के जरिए गिराए गए हथियार और गोली बारूद की खेप बरामद की है और 2 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया है और लुई इनाशियो लुला डा सिल्वा को ब्राजील का नया सदर मुंतखब किया गया है। अब खबरें तफसील से। आज जदीद भारत को मुत्तहिद करने वाले मर्द आहन सरदार वल्लभ भाई पटेल की यौम पैदाइश पर पूरे मुल्क में इत्तेहाद का कौमी दिन मनाया जा रहा है। इस मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने गुजरात के केवड़िया में मुजस्समा-ए इत्तेहाद पर राष्ट्रीय एकता दिवस परेड की सदारत की। इस मौके पर खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि राष्ट्रीय एकता दिवस हमारे मुल्क को मुत्तहिद करने में सरदार पटेल के बेशकीमती रोल को एक खराज तहसीन है। उन्होंने कहा कि इत्तेहाद हमेशा भारत की एक मुनफरिद पहचान रही है, लेकिन आज भी मुल्क को तोड़ने और लोगों को बांटने की कोशिशें की जाती हैं। जनाब मोदी ने अवाम से अपील की कि वो मनफी रुझानात से दूर रहें जिनके जरिए मजहब, जात पात और जबान के नाम पर मुल्क के लोगों को बांटने की कोशिश की जाती है। वजीर आजम ने कहा कि मरकजी हुकूमत की सभी पॉलिसियों का मकसद सरदार पटेल के नजरिए के ऐन मुताबिक तमाम शहरियों को यकसां मौक़े फराहम करके हर शख्स को तरक्की के असल धारे में लाना है। वजीर आजम ने कल मोरबी में पुल गिरने के हादसे में लोगों की मौत होने पर ताज़ियत का इजहार किया। जनाब मोदी ने कहा कि मरकज रियासती हुकूमत को हर तरह की इमदाद फराहम कर रहा है। उन्होंने यकीन दिलाया कि राहत और बचाव कार्रवाइयों में किसी तरह की कोई ढील नहीं दी जाएगी। एकता दिवस परेड में बीएसएफ के दस्तों और 5 रियासती पुलिस फोर्सेस ने हिस्सा लिया। इन दस्तों के अलावा परेड में 2022 के दौलत मुश्तरका खेलों के 6 पुलिस स्पोर्ट्स मेडल जीतने वाले लोगों ने भी हिस्सा लिया। मोरबी में पुल गिरने के सानेहे की वजह से सकाफती प्रोग्राम मनसूख कर दिए गए हैं। आज इत्तेहाद के कौमी दिन के मौके पर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जगदीप धनखड़ और वजीर दाखिला अमित शाह ने नई दिल्ली में पटेल चौक पर वाक़े सरदार वल्लभ भाई पटेल के मुजस्समे पर गुलाह अकीदत नजर किए। दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर वीके सक्सेना और मरकजी वजीर मीनाक्षी लेखी ने भी सरदार पटेल को खराज अकीदत पेश किया। बाद में जनाब अमित शाह ने नई दिल्ली के नेशनल स्टेडियम से इत्तेहाद के लिए दौड़ रन फॉर यूनिटी को झंडी दिखाकर रवाना किया, जिसमें तकरीबन 8,000 अफराद ने हिस्सा लिया। दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर, मरकजी वज़रा एस जयशंकर और मीनाक्षी लेखी भी इस तकरीब में मौजूद थे। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब अमित शाह ने कहा कि आज हम भारत के मुस्तकबिल के लिए सरदार पटेल के अहम रोल को याद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरदार पटेल ने बहुत से रजवाड़ों को भारतीय यूनियन में शामिल होने में राजी करने में अहम रोल अदा किया था। उन्होंने ये भी कहा कि मुल्क के लिए ये दिन अहमियत का हामिल है क्योंकि हम आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। वजीर दाखिला ने लोगों पर भी जोर दिया कि वो मुल्क के इत्तेहाद और सालमियत की खातिर काम करने के लिए सरदार पटेल के नक्शे कदम पर चलें। मरकजी वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने भी राष्ट्रीय एकता दिवस के मौके पर आज सुबह दिल्ली यूनिवर्सिटी से इत्तेहाद की दौड़ को झंडी दिखाकर रवाना किया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मोरबी में केबल पुल टूट जाने के हादसे के पेश नजर आज अहमदाबाद में मुनक्किद होने वाले एक रोड शो को मनसूख करने का फैसला किया है। बीजेपी गुजरात मीडिया सेल ने मुत्तला किया है कि वजीर आजम की वर्चुअल मौजूदगी में मुनक्किद किए जाने वाले पेज कमेटी स्नेह मिलन प्रोग्राम को मुलतवी कर दिया गया है। वजीर आजम ने सूरत हाल पर करीबी नजर रखने और मुतासरा अफराद को सभी मुमकिन मदद फराहम करने के लिए कहा है। जनाब मोदी ने रियासत के वजीर आला और दीगर ओहदेदारों से मोरबी हादसे के बारे में बातचीत की। वजीर आजम ने बचाव कार्रवाइयों के लिए टीमों को फौरी तौर पर भेजने की बात कही। जनाब मोदी ने कहा कि हालात की लगातार करीबी निगरानी की जा रही है और मुतासरा अफराद को हर मुमकिन मदद फराहम की जाएगी। जनाब मोदी ने वजीर आजम के कौमी इमदादी फंड से उन कुनबों को 2 लाख रुपए फीकस इमदाद का ऐलान किया है जिन्होंने इस हादसे में अपनी जान गंवाई है।
زخمیوں کو 50,000 روپے دیے جائیں گے۔ گجرات میں کل شام موربی میں مچھو دریا پر کیبل پل گر جانے کے بعد جاری بچاؤ اور امدادی کارروائیاں اب آخری مرحلے میں ہیں۔ میڈیا کے افراد کو جانکاری دیتے ہوئے ریاستی وزیر داخلہ ہرش سنگھوی نے کہا کہ اس المناک حادثے میں 132 افراد ہلاک ہو گئے ہیں جبکہ 2 لوگ اب بھی لاپتہ ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ NDRF، SDRF، فضائیہ، بری فوج اور بحریہ سمیت متعدد سیکورٹی ایجنسیوں کے ذریعے کل رات سے انجام دی جا رہی بچاؤ کارروائی جلد ہی ختم ہو جائے گی۔ موربی بی ڈویژن پولیس کے ذریعے تعزیرات ہند کی مختلف دفعات کے تحت اس حادثے کے لیے ذمہ دار افراد کے خلاف FIR درج کی گئی ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس دوران وزیر اعلیٰ بھوپیندر پٹیل نے آج صبح ضلع انتظامیہ کے ساتھ ایک میٹنگ کی اور بچاؤ اور راحت کے کاموں کا جائزہ لیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جموں کشمیر میں جموں ضلع کے RS پورہ سیکٹر میں بسپور بانگلہ کے مقام پر بین الاقوامی سرحد کے نزدیک ایک ڈرون کے ذریعے گرائے گئے ہتھیاروں اور گولی بارود کی ایک کھیپ برآمد کی گئی۔ پولیس نے 2 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا ہے۔ ہمارے جموں کے نامہ نگار نے بتایا کہ یہ ہتھیار وہاں 27 اور 28 اکتوبر کی درمیانی رات کو سرحد پار سے گرائے گئے۔ پولیس نے کچھ سراغ ملنے پر CCTV فوٹیج کے ذریعے موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کی نگرانی کی اور آخرکار 2 مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا۔ پولیس کے مطابق یہ مشتبہ افراد ایک ممنوعہ دہشت گرد تنظیم کے لیے کام کر رہے تھے اور انہوں نے ڈرون کے ذریعے گرائے گئے ہتھیاروں کی کھیپ حاصل کی تھی۔ مرکزی وجیلنس کمیشن آج سے اگلے مہینے کی 6 تاریخ تک نئی دلی میں وجیلنس بیداری ہفتہ منا رہا ہے۔ اس سال کا موضوع ہے ایک ترقی یافتہ ملک کی خاطر بھارت سے بدعنوانی کا خاتمہ۔ مرکزی وجیلنس کمیشن نے سبھی وزارتوں اور محکموں کے لیے 3 مہینے کی ایک مہم چلائی تھی جس میں املاک، اثاثوں اور ریکارڈز کا بندوبست نیز تکنیکی اقدامات شامل ہیں۔ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے، ممبر پارلیمنٹ سونیا گاندھی اور پارٹی کے دیگر سرکردہ رہنماؤں نے آج سابق وزیر اعظم اندرا گاندھی کی برسی پر شکتی استھل پر جا کر انہیں خراج عقیدت پیش کیا۔ 1984 میں آج ہی کے دن قومی راجدھانی میں اندرا گاندھی کے سیکورٹی گارڈز نے انہیں ہلاک کر دیا تھا۔ لوئی اناشیو لولا ڈا سلوا کو برازیل کا نیا صدر منتخب کیا گیا ہے۔ انہوں نے ایک سخت مقابلے میں موجودہ صدر جیر بولسونارو کو ہرا دیا۔ لولا ڈا سلوا نے کل ووٹوں کے 50.83% ووٹ حاصل کیے جبکہ ان کے حریف بولسونارو کو 49.17% ووٹ ملے۔ 76 سالہ لولا ڈا سلوا نے اپنی انتخابی مہم کے دوران ماضی کی اپنی حصولیابیوں کو اجاگر کیا۔ ان کی مہم کے دوران ایک نئے ٹیکس نظام کا وعدہ کیا گیا تھا جس سے لوگوں کی قوت خرید میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے ملک سے بھکمری ختم کرنے کا عہد کیا جس سے ملک بولسونارو حکومت کے دوران دوچار رہا۔ بہار، یوپی اور دلی سمیت ملک کے مختلف حصوں میں آج صبح طلوع ہوتے ہوئے سورج کی پوجا ارچنا کے بعد 4 روزہ چھٹ پوجا تقریبات ختم ہو گئیں۔ سورج کی پوجا ارچنا کرنے کے بعد عقیدت مندوں نے 36 گھنٹے طویل اپنا ورت توڑا اور آس پاس کے سبھی لوگوں کو پرساد بانٹا۔ یہ عمل پارن کہلاتا ہے۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ ملک اور بیرون ملک کے سبھی حصوں میں رہنے والے بہار کے لوگ چھٹ پوجا کے لیے اپنے آبائی وطن آئے ہیں۔ بھارت نے صومالیہ کی راجدھانی موغادیشو میں دہشت گردانہ حملوں کی مذمت کی ہے۔ کل وہاں 2 کار بم دھماکے ہونے سے تقریباً 100 افراد مارے گئے تھے اور 300 سے زیادہ زخمی ہوئے تھے۔ یہ دھماکے موغادیشو میں تعلیم کی وزارت کی عمارت کے نزدیک ہوئے۔ جنوبی کوریا کے وزیر اعظم ہان ڈک سو نے ہفتے کے روز ہیلووین تقریب میں بھگدڑ کے واقعے کی پوری چھان بین کرانے کا وعدہ کیا ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ آج جدید بھارت کو متحد کرنے والے مرد آہن سردار ولبھ بھائی پٹیل کی یوم پیدائش پر پورے ملک میں اتحاد کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ منفی باتوں سے دور رہیں جن کے ذریعے مذہب، ذات پات اور زبان کے نام پر بانٹنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ موربی میں پل گرنے کے واقعے کے تناظر میں وزیر اعظم نے صورتحال کی قریبی نگرانی کرنے اور متاثرہ افراد کو ہر ممکن امداد پہنچانے کی ہدایت دی ہے۔ اور جموں کشمیر میں پولیس نے بین الاقوامی سرحد کے نزدیک ایک ڈرون کے ذریعے گرائے گئے ہتھیار اور گولی بارود کی کھیپ برآمد کی ہے اور 2 مشتبہ افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔